अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज में खुश आमदीद। मैं हूँ हिरा जावेद और मैं हूँ मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। खातून अव्वल बुशरा बीबी की मुबैना तज़हीक का मामला, मरियम नवाज की गिरफ्तारी के लिए FIA में दरखास्त दायर। तहरीक इंसाफ की MNA आलिया हमजा ने FIA में दरखास्त दी। खातून अव्वल का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, साबिर हाशमी की वकालत करके मरियम नवाज ने इकबाल जुर्म किया। दरखास्त का मतन, आलिया हमजा ने कहा, नवाज लीग बेनजीर भुट्टो की किरदार कुशी से लेकर आज तक लोगों की किरदार कुशी में मुलव्विस रही। FIA में गिरफ्तारी की दरखास्त, मरियम नवाज का भी जवाबी ट्वीट आ गया। कहती हैं, इमरान खान की अहलिया का जो एहतराम है वही ICU में बेहोश पड़ी उनकी वालिदा कुलसूम नवाज का भी होना चाहिए था। मरियम नवाज ने कहा कि माजी में चेयरमैन तहरीक इंसाफ न सिर्फ खुद इस गंदे खेल में शामिल थे बल्कि अपने जाहिल वुज़रा का हौसला बढ़ाते थे। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात 29 मई को होंगे। इलेक्शन कमीशन ने ऐलान कर दिया, इलेक्शन मरहला वार होंगे। पहले मरहले में डेरा गाजी खान, राजनपुर, मुजफ्फरगढ़, लैया, खानेवाल, बिहाड़ी, भावलपुर, साहिवाल, पाकपतन, टोबा टेक सिंह, खुशाब, सियालकोट, गुजरात, हाफिजाबाद, मंडी भाउद्दीन, जेहलम और अटक में इंतखाबात कराए जाएंगे। फैसल वाबडा सियासत से आउट, ताहयात नाअहली के खिलाफ दरखास्त खारिज। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन ने भी सेनेट में खाली नशिस्त पर इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान कर दिया। फैसल वाबडा की नाअहली से खाली होने वाली नशिस्त पर इलेक्शन 9 मार्च को होगा। सिंध असम्बली की इमारत में पोलिंग होगी। उम्मीदवार कागजात नामजदगी 17 से 19 फरवरी तक जमा करा सकेंगे। इब्तदाई फहरिस्त 21 फरवरी को जारी की जाएगी। स्क्रूटनी 24 फरवरी तक की जाएगी। वुज़रा की कारकर्दगी पर सवालिया निशान, कप्तान ने खिलाड़ियों की फील्डिंग तब्दील करने का फैसला कर लिया। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं, वफाकी और पंजाबी काबीना में रद्दोबदल का फैसला किया गया। इमरान खान ने पॉलिसी हिदायत जारी कर दी। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, पंजाब काबीना में कुछ नए लोगों को शामिल किया जाएगा। आने वाले दिनों में अपोजिशन के लिए मजीद परेशानियां आ रही हैं। शहबाज शरीफ फुटवर्क करके अपने लिए जगह बना रहे हैं। मरियम नवाज के चचा और कजन पर फर्द जुर्म होने जा रही है। चोरों से रिकवरी होगी। वजीर आजम इमरान खान का दौरा लाहौर, वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से मुलाकात, सिविल इंतजामिया और अमन अमान से मुतल्लिक उमूर पर तबादला ख्याल, तरक्याती मंसूबों की पेशरफ्त पर ब्रीफिंग। वजीर आजम की सूबे में आम आदमी को फौरी और मुअस्सर खिदमात की फराहमी के लिए भरपूर इक़दाम करने की हिदायत। शरपसंदों, जखीरा अंदोजों और कब्जा माफिया के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। अपोजिशन की तहरीक का तोड़, वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार भी मुतहरिक हो गए। जहांगीर तरीन ग्रुप से राब्ता, MPS के तमाम जायज काम और फंड्स की फराहमी की यकीन दहानी। ग्रुप अराकीन की तरफ से जहांगीर तरीन को हतमी फैसले का इख्तियार। इजलास में गैर हाजिर अरकान से टेलीफोनिक मशावरत की गई। अक्सरियत की नवाज लीग का साथ देने का मशवरा। अदम एतमाद की तहरीक पेश होने तक सियासी कार्ड्स खुफिया रखने का फैसला। जहांगीर तरीन का कहना था, तमाम फैसले मशावरत से किए जाएंगे। पीपल्स पार्टी मुल्की इदारे तबाह करने की जिम्मेदार है। फवाद चौधरी की तनकीद। ट्विटर पैगाम में कहा, 70 की दहाई में नेशनलाइजेशन ना की होती तो आज हम आलमी इक्तिसादी ताकत होते।
PIA کے علاوہ کسی ایئر لائن کو اندرون ملک پروازوں کی اجازت نہ دینے سے متعلق سینیٹر رضا ربانی کے بیان پر کہا، یہ لوگ ابھی تک مارکسزم میں پھنسے ہوئے ہیں، ایسے ہی لوگوں کے مشوروں کی وجہ سے ملکی اداروں کا بیڑا غرق ہوا۔ جعلی حکومت کے خلاف 27 فروری کو کراچی سے نکلیں گے، بلاول بھٹو ڈٹ گئے، طلبہ تنظیموں کو مارچ میں شرکت کی دعوت، کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا سندھ کی طرح ملک بھر میں طلبہ تنظیمیں بحال ہونی چاہیے، اب طلبہ نرسری سے نظریاتی کارکنوں کی نسل سامنے آئے گی، اس قانون کو نہیں مانتے جس کے تحت طلبہ سیاست سے دور ہوں، آمر کا قانون نوجوانوں کے خلاف سب سے بڑا ظلم اور آواز دبانے کی کوشش تھی، نوجوان ملک کے وزیر اعظم کے انتخابات میں کردار ادا کرتے ہیں۔ اٹارنی جنرل کا نواز شریف کے ڈاکٹر ڈیوڈ لانس کو خط، پاکستانی ڈاکٹر سے ملاقات کے لیے وقت مانگ لیا، بتایا جائے ڈاکٹر کب آپ سے مل کر میڈیکل ریکارڈ کا جائزہ لیں، خط لندن ہائی کمیشن کے ذریعے ارسال کیا گیا ہے، وفاقی حکومت نے نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس مسترد کر دی تھی۔ صحافی محسن بیگ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش، عدالت نے محسن بیگ کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا، تفتیش کے لیے پولیس کے حوالے، FIA نے صحافی محسن بیگ کو آج صبح ان کے گھر سے حراست میں لیا، گرفتاری کے دوران ٹیم کے ساتھ مزاحمت، محسن بیگ کی ٹیم پر فائرنگ، FIA کا ایک اہلکار زخمی ہوا، اسلام آباد پولیس نے محسن بیگ کے خلاف مقدمہ درج کر لیا، دہشت گردی سمیت دیگر دفعات بھی شامل۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ، عوام کی چیخیں نکل گئیں، مہنگائی نے پہلے ہی جینا دوبھر کر رکھا ہے، اب کمر توڑ مہنگائی کا نیا طوفان آئے گا، شہریوں کی دہائی، عوام کی آواز اٹھانے والا کوئی نہیں رہا، حکومت فی الفور پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کو واپس لے، مہنگائی کی چکی میں پسے عوام کا حکومت سے مطالبہ۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ظالمانہ قرار، شہباز شریف کہتے ہیں حکومت کے خاتمے تک مہنگائی کا ظلم ختم نہیں ہوگا، حکومت عوام کی سفید پوشی کی چادر چھیننے پر تلی ہوئی ہے، نئے پاکستان میں غریبوں کے لیے کوئی جگہ نہیں، صرف مافیا اور کارٹلز کی جیبیں بھری جا رہی ہیں۔ حمزہ شہباز بولے، پیٹرول کی قیمت میں اضافہ عوام کا معاشی قتل ہے، آخر کس ایجنڈے کے تحت عوام کو زندہ درگور کیا جا رہا ہے؟ جماعت اسلامی کا پیٹرول کی قیمت میں اضافے کے خلاف کل سے 2 روزہ ملک گیر احتجاج کا اعلان، سراج الحق کہتے ہیں احتجاج ہر ضلع اور تحصیل میں ہوگا، حکومت نے غریب عوام پر ظلم کی تمام حدیں عبور کر دی۔ پنجاب میں کورونا کی شرح میں کمی، اسکولوں میں طلبہ کی 50% حاضری کی شرط ختم، امتحانات شیڈول کے مطابق ہوں گے، صوبے بھر میں انڈور شادی کی تقریبات پر عائد پابندی بھی ختم، سندھ میں کورونا SOPs سے متعلق محکمہ داخلہ کا نیا حکم نامہ جاری، پابندیاں 21 فروری تک برقرار رہیں گی، انڈور شادی اور دیگر تقریبات پر پابندی، سینما گھروں، مزارات اور تفریحی پارکس میں۔ چین نے افغانستان کے آدھے اثاثے ضبط کرنے کے امریکی اقدام کو ڈاکہ قرار دے دیا، چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ $7 ارب پر افغان عوام کا حق ہے، امریکہ کو افغانستان کے عوام کے مسائل میں اضافہ نہیں کرنا چاہیے، افغانستان پر یک طرفہ پابندیاں جلد از جلد ہٹائی جائیں۔ پاکستان اور ایران کے درمیان دفاعی امور میں اہم پیش رفت، عراق نے پاکستان سے لڑاکا جہاز، ڈرون طیارے، اسلحہ اور دیگر ہتھیار خریدنے میں دلچسپی ظاہر کر دی، GF-17 تھنڈر کے بلاک 2-3 لڑاکا اور تربیتی ورژن کی خریداری کا خواہش مند، ذرائع کے مطابق پاکستان سے طیاروں کی خریداروں کو جلد حتمی شکل دی جائے گی۔
यूक्रेन पर रूसी हमले का इम्कान अब भी है। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने वाज़ेह कर दिया। कहते हैं अगर रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो पाबंदियां तैयार हैं। अमेरिका को अब तक रूसी फौजी वापस बुलाए जाने की तस्दीक नहीं हो सकी। असलहा खतरा अभी भी बरकरार है। हवा में उठा ले हौसला दिलों का बढ़ा ले। PSL 7 के सनसनीखेज मुकाबले जारी। मुसलसल 7 मैचेस में शिकस्त खुर्दा कराची किंग्स मुल्तान सुल्तान्स के मद्दे मुकाबिल। बाबर 11 टेबल जीत के लिए पुरउम्मीद। प्ले ऑफ मरहले के लिए क्वालिफाई करने वाले मुल्तान सुल्तान्स की एक और फतह पर नजरें। तमाशाइयों की बड़ी तादाद कजाफी स्टेडियम में मौजूद। चौको छक्कों की बरसात। और लता के बाद मौसीकी एक और रतन से महरूम। बप्पी लहरी भी दुनिया छोड़ गए। भारतीय मौसीकार चेस्ट इन्फेक्शन के बायस मुंबई के अस्पताल में जेरे इलाज थे। 69 साला बप्पी लहरी ने कई फिल्मों में अदाकारी के जौहर भी दिखाए। उन्होंने नमक हिलाल, डिस्को डांसर, शराबी, चलते चलते और साहब जैसी कामयाब फिल्मों की मौसीकी दी। ज्वेलरी पहनकर स्टेज पर आने के उनके अंदाज को शायकीन कभी भुला नहीं पाएंगे। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म ने आज लाहौर में मसरूफ तरीन दिन गुजारा। उन्होंने वज़ीर आला पंजाब और अहम सरकारी अफसरों से मुलाकातें की। उस्मान बुज़दार ने सूबे के सियासी और इंतजामी अमूर पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला ने खानेवाल वाक़े की तहकीकात से भी वज़ीर-ए-आज़म को आगाह किया। IG पंजाब पुलिस और चीफ सेक्रेटरी भी बाद अज़ां मुलाकात में शरीक हुए। IG पंजाब पुलिस ने खानेवाल वाक़े में होने वाली गिरफ्तारियों से वज़ीर-ए-आज़म को आगाह किया। वज़ीर आला पंजाब ने लाहौर के मेगा प्रोजेक्ट एलिवेटेड एक्सप्रेस वे बारे वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफ किया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के हमरा वज़ीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद ने भी मुलाकात की। मुलाकात में पंजाब भर में नए हस्पतालों की तामीर से मुतल्लिक उमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से वज़ीर बल्दियात पंजाब मियां महमूदुल रशीद ने भी मुलाकात की। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार भी मुलाकात में मौजूद थे। सूबे में आइंदा बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक हिकमत अमली और उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आगे बढ़ें और आपको बताते चलें कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि इंतखाबी नताइज में हेरा फेरी के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की मुखालफत की जाती है। ट्विटर पर अपने पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा बल्दियाती इंतखाबात में एक बार फिर मुस्तरदशुदा वोटों का मसला सामने आया है। बड़ी तादाद में मुस्तरदशुदा वोटों के मसले की वजूहात डबल स्टैंपिंग वगैरह है। 2013 के इंतखाबात पर जुडिशियल कमीशन की रिपोर्ट में भी यही बात सामने आई थी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुखालिफ वोटरों के मुस्तरद करके इंतखाबात के नताइज में हेरा फेरी की जाती है। यही वो वजूहात हैं कि स्टेटस को EVM की मुखालफत करता है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि शहबाज गिल का कहना है कि चौधरी बरादरान ने अपोजिशन को शानदार जवाब दिया। पीपल्स पार्टी और नून लीग अलग अलग नहीं, इकट्ठी हैं। चोरी बचाने के लिए ये सब इकट्ठे हो जाते हैं। यह एहतसाब का फंदा तंग होने पर एक दूसरे को तीतर खिलाएंगे। मामले खुसूसी शहबाज गिल ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जो वफात पा जाता है उसका वोट नून लीग का हो जाता है। शहबाज शरीफ और मरियम नवाज भी अलग अलग नहीं, इकट्ठे हैं। शहबाज शरीफ इधर जाकर अपने लिए जगह बनाते हैं, मगर मरियम नवाज एक्टिवेट करके उसे खराब कर देती हैं। महंगाई से परेशान आवाम के लिए हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर इजाफे ने कमर तोड़ दी है। कोयटा के अवाम हुकूमत पर बरस पड़े। 12 रुपए इजाफे के साथ पेट्रोल की नई कीमत 160 रुपए मुकर्रर हो गई है। हुकूमत की जानिब से आवाम के लिए साल 2022 का एक नया तोहफा पेट्रोल 148 रुपए लीटर से अब 12 रुपए इजाफे के साथ 160 रुपए फी लीटर मुकर्रर कर दिया गया, जिससे आवाम भी हुकूमत पर बरस पड़े। कहते हैं कि पेट्रोल सस्ता हो तो सिर्फ 1 रुपए और महंगा हो तो 12 रुपए। तब्दीली सरकार को गरीब आवाम का कोई एहसास ही नहीं है, जो अब तक आवाम के लिए सिर्फ मुश्किलात का सबब बनी हुई है।
पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों बढ़ने से ट्रांसपोर्ट के किराए बढ़ने के साथ ही अशिया फरोनोश की कीमतों में भी इजाफा हो जाएगा, जो पहले से ही अवाम की पहुंच से दूर है। मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में कायदे पे इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने कहा है कि अवाम को जालिम हुकूमत के खिलाफ बाहर निकलना होगा। हमजा शहबाज कहते हैं कि पेट्रोल की कीमत में होशरबा इजाफा अवाम का मुआशी कत्ल है। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को जालिमाना करार देते हुए कहा कि हुकूमत के खात्मे तक महंगाई का जुल्म खत्म नहीं होगा और अवाम को जालिम हुकूमत के खिलाफ बाहर निकलना होगा। उन्होंने कहा कि अवाम को महंगाई की सजा देने वाली हुकूमत से निजात दिलाकर रिलीफ देंगे। इमरान न्याजी के हर फैसले से महंगाई बढ़ती है। शहबाज शरीफ ने कहा कि हुकूमत अवाम की सफेद पोशी की चादर छीनने पर तुली हुई है और इमरान न्याजी के नए पाकिस्तान में गरीब की कोई जगह नहीं है। उन्होंने कहा कि इमरान खान के नए पाकिस्तान में सिर्फ माफिया और कार्टलर्स की जेबें भरी जा रही हैं। दूसरी जानिब अपोजिशन लीडर पंजाब हमजा शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान की तारीख में पेट्रोल की कीमत 159 रुपए से जायद करने का सहरा मौजूदा हुकूमत के सर है। हर 15 दिन बाद अवाम की जेब पर डाका मारा जाता है। अपने बयान में उनका कहना था कि सनद याफ्ता करप्ट तरीन हुकूमत ने मुल्क को दांव पर लगा दिया है। बुलेटिन में आगे बढ़े और आपको अहम खबर से आगाह करते चलें। आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ की जानिब से कहा गया है कि अवाम को जालिम हुकूमत से निजात दिलानी है। उनकी जानिब से कहा गया है कि पेट्रोल की कीमत में होशरुबा इजाफा कर दिया गया है। आगे बढ़े और आपको बताएं चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया। कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा अवाम पर की जेब पर डाका है, कबूल नहीं करेंगे। कम अज कम इक्तदार में के आखिर दिनों तक इमरान खान को पाकिस्तान के करीब अवाम पर तरस खाना चाहिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि जमात इस्लामी ने पेट्रोल की कीमत में इजाफे के खिलाफ 2 रोज़ा एहतजाज का ऐलान कर दिया है। सिराजुल हक ने कहा है कि जुमेरात और जुम्मे को जालिमाना हुकूमती इक़दाम के खिलाफ एहतजाज होगा। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने पेट्रोलियम मसनूआत में होशरबा इजाफे पर रद्दअमल देते हुए कहा कि PTI हुकूमत ने गरीब आवाम पर जुल्म की तमाम हदें अबूर कर दी। पेट्रोल की कीमत में 12 रुपये लीटर इजाफे को मुस्तरद करते हैं। हुकूमत कीमत कम अज कम 50% कम करे, पेट्रोलियम मसनूआत पर लेवी कस्टम ड्यूटी खत्म करके आवाम को सब्सिडी दी जाए। हुकूमत की गरीब कश पॉलिसी जबर और नाइंसाफी की इंतहा है। सिराजुल हक का कहना था कि IMF के अहकामात पर आवाम पर महंगाई के कोड़े बरसाए जा रहे हैं। डीजल, कैसोलीन ऑयल, लाइट डीजल की कीमतों में 10 से 12 रुपए लीटर इजाफा नामंजूर है। हुक्मरान अशय खुरोनोश, पेट्रोल, बिजली, अद्वियात की रेट्स में फौरी 50% कमी करें। आगे बढ़े और आपको बताएं जहांगीर तरीन ग्रुप की अक्सरियत ने खुलकर सियासी मैदान में उतरने का मशवरा दे दिया। अरकान की अक्सरियत ने हुकूमत मुखालिफ लाहे अमल में मुस्लिम लीग नून के साथ खड़े होने की तजवीज़ दी। हतमी फैसलों का इख्तियार जहांगीर तरीन को दे दिया गया है। जहांगीर तरीन की ज़ेर सदारत आपको बताते चले जहांगीर तरीन की ज़ेर सदारत ओन चौधरी की रिहाइश गाह पर इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। अक्सरियत ने राय दी कि वक्त आ गया है कि खुलकर हुकूमत मुखालिफ लाहे अमल इख्तियार किया जाए। अक्सर अरकान ने हुकूमत मुखालिफ लाहे अमल में मुस्लिम लीग नून के साथ खड़े होने की तजवीज़ दी। जंग से ताल्लुक रखने वाले अरकान असम्बली ने इजलास में आज़ाद हैसियत बरकरार रखने का मशवरा दिया है। ज़राए के मुताबिक अदम एतमाद की तहरीक पेश होने पर तरीन ग्रुप अपोजिशन का साथ दे सकता है। तरीन ग्रुप का इजलास में कहना था कि हल्कों में तहरीक इंसाफ की पोजीशन बहुत कमज़ोर है। बल्दियाती इंतखाबात में मजबूत शख्सियात PTI टिकट लेना पसंद नहीं करेंगी। आगे बढ़ते हुए कुछ बात करेंगे कोरोना के हवाले से। कोरोना वायरस से अमवात में तशवीशनाक हद तक इजाफा हो गया है। गुज़िश्ता 24 घंटों में 49 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। NCOC के मुताबिक अब तक कोरोना से 28,877 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2,465 नए केसेस सामने आए। कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 4.97% रही। महकमा सेहत के मुताबिक मुल्क के सिर्फ 3 शहरों में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 10% से जायद है। कोरोना मुस्बत केसेस की सबसे ज्यादा शरह मुजफ्फराबाद में 14.47% रिकॉर्ड की गई। खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर में केसेस की शरह 13.68%, जबकि मर्दान में 10.53% तक पहुंच गई। कराची में कोरोना के केसेस मुस्बत आने की शरह 8.47
لاہور میں شرح 6.76% اور کوئٹہ میں کورونا کیسز کی شرح 7.39% ریکارڈ کی گئی۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں کورونا کے کیسز مثبت آنے کی شرح 2.45% رہی۔ محکمہ صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران گلگت اور جہلم میں کورونا کا کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ اسکول کے بچوں کی موجیں ہوئی ختم۔ آج سے صوبائی دارالحکومت لاہور میں تمام نجی اور سرکاری تعلیمی ادارے 100% حاضری کے ساتھ کھل چکے ہیں۔ مزید تفصیلات بنت جانس کی اس خصوصی رپورٹ میں دیکھیے۔ آپ کو بتاتے چلیں اسکول کے بچوں کی موجیں ہوئی ختم۔ آج سے صوبائی دارالحکومت لاہور میں تمام نجی اور سرکاری تعلیمی ادارے 100% حاضری کے ساتھ کھل چکے ہیں۔ مزید تفصیلات بنت جانس خان کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ کورونا وبا کے جہاں زندگی کے تمام شعبوں پر برے اثرات مرتب ہوئے، وہیں تعلیم کا شعبہ بھی بری طرح سے متاثر ہوا۔ ابتدائی طور پر تو تعلیمی اداروں کو مکمل طور پر بند رکھا گیا تھا، لیکن بعد میں 50% حاضری کے ساتھ اسکول کھولے گئے۔ تاہم کورونا ویکسینیشن کی کامیاب مہم کے بعد اب 8 سے لاہور میں 100% طالب علم اسکول جا سکیں گے۔ تاہم اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ 12 سال تک کے طالب علم مکمل طور پر ویکسینیٹڈ ہوں تاکہ موذی مرض کا مقابلہ کیا جا سکے۔ خوشائن بات یہ ہے کہ اسکولوں میں کورونا وبا سے پہلے جو سرگرمیاں چل رہی تھی وہ بحال ہو چکی ہیں، یعنی اسکول میں ہونے والی اسمبلی، سپورٹس اور دیگر جتنی بھی تفریحی سرگرمیاں تھیں وہ مکمل طور پر بحال ہو گئی۔ لیکن اس حوالے سے ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ماسک پہننا لازمی ہے۔ تعلیمی اداروں میں اسی طرح سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو بچوں کے بار بار وقفے سے ہاتھ دھلوانے کے لیے ہینڈ واش اسٹیشنز بنائے گئے ہیں، سینیٹائزر فراہم کیا گیا ہے تاکہ بچوں کے ہاتھ دھلوائے جا سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سماجی فاصلے کا بھی خاص طور پر خیال رکھا جا رہا ہے، اور پنجاب حکومت کی جانب سے اس حوالے سے سختی سے تاکید کی گئی ہے کہ SOPs کا خیال رکھیں۔ خلاف ورزی کرنے والے تعلیمی اداروں کے سربراہوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہوگی۔ اب یہ ہماری قومی ذمہ داری ہے کہ SOPs کا خیال رکھیں، اپنے بچوں کو بھی SOPs پر عمل درآمد کرنا سکھائیں، کیونکہ احتیاط ہی واحد علاج اور واحد حل ہے، اور واحد احتیاط ہی ایک ایسی چیز ہے جس کے ذریعے اس وبا کا خاتمہ ممکن ہے۔ ادھر NCOC نے کورونا پابندیوں سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جس کے مطابق کراچی سمیت 6 شہروں کے علاوہ ملک بھر سے پابندیاں اٹھا لی گئی ہیں۔ سندھ میں بھی کورونا SOPs سے متعلق محکمہ داخلہ نے نیا حکم نامہ جاری کر دیا۔ تفصیلات کراچی سے اس رپورٹ میں۔ ملک بھر میں کورونا کیسز میں کمی کے باعث 10% سے کم متاثرہ علاقوں سے پابندیاں اٹھا لی گئی ہیں۔ تاہم NCOC کے نوٹیفیکیشن کے مطابق کورونا کی 10% سے زائد شرح والے شہروں میں پابندیاں برقرار رہیں گی، جن میں گلگت، مظفر آباد، مردان، کراچی، حیدرآباد اور پشاور بھی شامل ہیں۔ NCOC کے مطابق 10% مثبت شرح والے شہروں میں انڈور تقریبات پر مکمل پابندی ہوگی۔ NCOC کا کہنا ہے کہ کم شرح والے شہروں میں 300 افراد کے ساتھ انڈور تقریبات ہو سکیں گی اور آؤٹ ڈور تقریبات میں 500 افراد شریک ہو سکیں گے، جبکہ سندھ میں بھی کورونا SOPs سے متعلق محکمہ داخلہ نے نیا حکم نامہ جاری کر دیا۔ محکمہ داخلہ کی جانب سے 19 جنوری کی پابندیاں برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا اور نئے حکم نامے کے تحت پابندیاں 21 فروری تک برقرار رہیں گی۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ کراچی اور حیدرآباد میں انڈور ڈائننگ پر پابندی رہے گی، البتہ آؤٹ ڈور تقریبات میں ویکسینیٹڈ 300 افراد کو شرکت کی اجازت ہوگی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق سینما گھروں، مزارات اور تفریح پارکس میں 50% افراد کے داخلے کی اجازت ہوگی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ چین نے افغانستان کے آدھے اثاثے ضبط کرنے کے امریکی اقدام کو ڈاکہ قرار دے دیا۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ وانگ بن نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ نے افغانستان کے اثاثوں پر ڈاکہ ڈالا ہے۔ امریکہ نے آدھی رقم خود کر رکھی ہے۔ ڈاکوؤں جیسے طرز عمل کا مظاہرہ کیا۔ $7 ارب پر افغانستان کے عوام کا حق ہے۔ امریکہ کو افغان عوام کے مصائب میں اضافہ نہیں کرنا چاہیے۔ افغانستان پر یک طرفہ پابندیاں جلد از جلد ہٹائی جائیں۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے امریکی اقدام اخلاقی گراوٹ ظاہر کرتا ہے۔ امریکہ جلد از جلد افغانستان کے پیسے لوٹائے۔ واضح ہے امریکی صدر جو بائیڈن نے افغانستان کے منجمد $7 ارب میں سے نصف رقم 9/11 کے متاثرین کو دینے کا اعلان کیا تھا۔
امریکی صدر نے افغان فنڈز 2 حصوں میں تقسیم کرنے کے صدارتی حکم نامے پر دستخط کر دیے تھے۔ طالبان ترجمان نے امریکی فیصلے کو چوری قرار دیا تھا۔ قطر میں طالبان کے سیاسی دفتر کے ترجمان محمد نعیم کا کہنا تھا کہ افغانستان کے مرکزی بینک کے فنڈز پر قبضہ کرنا چوری ہے۔ اور ناظرین، عراق نے پاکستان سے لڑاکا جہاز، ڈرون، طیارے، اسلحہ اور دیگر ہتھیار خریدنے میں دلچسپی ظاہر کر دی۔ پاکستان اور عراق کے مابین دفاعی امور میں اہم پیش رفت ہو گئی۔ عراق نے پاکستان سے لڑاکا جہاز، ڈرون، طیارے، اسلحہ اور دیگر ہتھیار خریدنے میں دلچسپی ظاہر کر دی۔ ذرائع کے مطابق عراق پاکستان میں مقامی سطح پر تیار ہونے والے GF-17 تھنڈر کے بلاک 2-3 لڑاکا اور تربیتی ورژن کا خریدار ہے۔ پاکستان سے طیاروں کی خریداروں کو جلد حتمی شکل دی جائے گی۔ عراقی وزارت دفاع پاکستان سے ڈرون طیاروں کی خریداری پر بھی غور کر رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق عراق نے جدید ترین مسلح نگران اور تباہ کن ڈرون شیپرڈ ڈوم کی خریداری میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان عراق کو 20 اور 30 ڈرون طیارے فراہم کرنے کی دعوت دے چکا ہے۔ عراق کی جانب سے پاکستان سے مزید سپر مشتاق طیاروں اور قراقرم 8 نیکسٹ جنریشن ہلکے تربیتی لڑاکا طیاروں کی خریداری میں بھی دلچسپی ظاہر کی گئی ہے۔ ادھر امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ یوکرین پر روس کے حملے کا امکان ابھی بھی ہے۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن نے ٹیلی ویژن خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر روس نے یوکرین پر حملہ کیا تو پابندیاں تیار ہیں۔ امریکی صدر نے کہا کہ امریکہ کو اب تک روسی فوجی واپس بلائے جانے کی تصدیق نہیں ہو سکی، اس لیے یوکرین پر حملے کا اب بھی امکان ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز اطلاعات سامنے آئی تھی کہ یوکرین اور روس کے درمیان جنگ کا خطرہ ٹلنے لگا اور یوکرین کی سرحد پر تعینات روسی فوجیوں میں سے بعض دستوں کی واپسی ہو گئی ہے۔ دوسری جانب روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے ہمیشہ ہی اس بات سے انکار کیا ہے کہ روس یوکرین پر حملہ کرے گا اور ہم یورپ میں ایک اور جنگ نہیں چاہتے۔ بلوچستان کے علاقے اوان گوٹ میں 5 افراد کی ہلاکت کے خلاف ضلع کچھی ٹھٹھار کے مقام پر سینکڑوں لوگوں کا احتجاج۔ سندھ بلوچستان شاہراہ بند کر دی گئی ہے، سڑک کے دونوں اطراف گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ خلاف ضلع کچھی بولانویر ڈھاڈر کے مقام پر شدید احتجاج۔ بلوچستان کے علاقے کچھی کے سینکڑوں رہائشیوں نے سندھ بلوچستان نیشنل ہائی وے کو ٹریفک کے لیے غیر معینہ مدت تک کے لیے بند کر دیا۔ مظاہرین ثانیہ اوان گوٹ کے قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ کرتے ہوئے شدید نعرے بازی کرتے رہے اور ان کا کہنا ہے کہ جب تک ثانیہ اوان گوٹ کے قاتلوں کو گرفتار نہیں کیا جاتا تب تک نیشنل ہائی وے بند رہے گی۔ واضح رہے کہ ضلع کچھی میں 12 نومبر کو فائرنگ کر کے اوان برادری سے تعلق رکھنے والے 5 افراد کو قتل کیا گیا تھا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ ایک سابق صوبائی وزیر کی جانب سے ہماری اراضی پر قبضے کے لیے مسلح افراد بھیجے گئے، جنہوں نے زمین پر بیٹھے نہتے افراد پر اچانک فائرنگ کر دی، جس سے اوان برادری کے 5 بے گناہ افراد مارے گئے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان قاتلوں کی سرپرستی کر رہے ہیں۔ دوسری جانب PTI پارلیمانی سربراہ و رکن بلوچستان اسمبلی سردار یار محمد رن نے پریس کانفرنس میں 12 نومبر کو کچھی میں 5 افراد کے قتل کو سنگین معاملہ قرار دیتے ہوئے علاقے کے لوگوں سے آج کے احتجاج میں بھرپور شرکت کی اپیل کی۔ پریس کانفرنس میں سردار یار محمد رن کا کہنا تھا کہ کچھی میں اوان برادری کے معصوم افراد کو گھر میں گھس کر قتل کیا گیا، لیکن بلوچستان میں بے حس حکومت اور وزیر اعلیٰ نے کچھی واقعے کو کوئی اہمیت ہی نہیں دی۔ انہوں نے بھی الزام لگایا کہ 5 افراد کے مبینہ قتل میں ملوث با اثر شخص وزیر اعلیٰ بلوچستان کے ساتھ بیٹھتا ہے۔ احتجاج کے باعث سندھ بلوچستان شاہراہ پر ٹریفک کی آمد و رفت معطل ہو گئی اور دونوں اطراف گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ پرفضا سیاحتی مقام رٹو میں پاک فوج کے زیر اہتمام 3 روزہ آئس میلے کی رنگا رنگ تقریبات اختتام پذیر ہو گئیں۔ میلے میں ملکی غیر ملکی سیاحوں نے شرکت کی۔ قدرتی حسن سے مالا مال جنت نظیر وادی رٹو میں پاک فوج کے زیر اہتمام ہونے والا 3 روزہ آئس میلہ اختتام پذیر ہو گیا۔ فیسٹیول میں نایاب جانور اور بھیڑ ریس، سکی فائرنگ، آئس سکیٹنگ سمیت دیگر کھیلوں کے کھلاڑیوں نے اپنے فن کا جوہر دکھاتے ہوئے شائقین کو خوب محظوظ کیا۔
स्नो मेले में पाक आर्मी ने मेडिकल कैंप और नादरा काउंटर का भी एहतमाम किया, तो दूसरी जानिब पाक आर्मी में भर्ती होने वाले पासमानदा एरिया के समत अस्तूरी अवाम के लिए सिलेक्शन सेंटर का कयाम भी अमल में लाते हुए भर्ती की गई। मेले में तुर्की से आए हुए मेहमान तुर्किश सकी फेडरेशन के जनरल स्पोर्ट्स डायरेक्टर अस्कान ने खुसूसी शिरकत की और मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि गिलगित बल्तिस्तान दुनिया भर में सियाहत के एतबार से बहुत अहमियत का हामिल है। और अब बात करेंगे टैलेंट शोबिस की। और आपको बताएं, मारूफ भारतीय गुलकार बप्पी लहरी चल बसे। बप्पी लहरी अपनी मुनफरिद मौसीकी और जेवर पहनने की वजह से मशहूर थे। भारत के मारूफ मौसीकार बप्पी लहरी 69 साल की उम्र में मुंबई के एक अस्पताल में चल बसे। बप्पी लहरी सेहत के मसाइल के बायस एक माह से अस्पताल में जेरे इलाज थे और वो 1980 से 1990 की दहाई में बप्पी लहरी भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के सबसे मारूफ मौसीकार रहे, जिन्होंने फिल्मों में डिस्को मुतारिफ करवाया। उनकी मशहूर फिल्मों में डिस्को डांसर, डांस डांस, चलते चलते और नमक हलाल जैसी कामयाब फिल्में शामिल हैं। उन्होंने अपने कंपोज करदा कई गाने भी गाए, जिनमें प्यार बना चैन कहाँ और कोई यहाँ नाचे नाचे शामिल है। उनकी शख्सियत की खास पहचान उनकी सोने की चेन और धूप वाले चश्मे थे। बप्पी लहरी का असल नाम अलवेश था। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए टैलेंट न्यूज़।